वालेकुम दोस्तों, इन भी मौजूद अगर में खुश आमदीद। लेकिन अब खबर आई और खबर बड़ी ही चस्के वाली खबर है। खबर यह है जनाब कि भारतीय वजारत दाखिला की तरफ से एक हुक्मनामा जारी किया गया है और इस हुक्मनामे के तहत भारत की मुसल्लह अफवाज यानी बर्री, बहरी और फजाइया, उनके साथ साथ दिफाई साजो सामान तैयार करने वाले तमाम इदारों को पाबंद किया गया है कि वो अपने साजो सामान से चीनी साख्ता जो अशिया हैं उनको निकाल दें। यानी ये जो तमाम इदारे हैं ये अपने सिस्टम में से इलेक्ट्रॉनिक पुर्जाजात जो कि चीन की तरफ से बनाए गए हैं, सेंसर्स, कम्युनिकेशन मॉड्यूल्स या सॉफ्टवेयर, इनको फौरी तौर पर हटा दें ताकि किसी तरह की लीकेज ना हो सके। भारत को ये ख्याल इनफैक्ट उस इकदाम से सामने आया है जो कि ईरान की तरफ से उठाया गया था। ईरान के अंदर जब हमला हुआ था इसराइल का और उसके बाद जब तहकीकात की गई तो पता चला कि ईरान के वो सारे के सारे सिस्टम्स जो सरकारी इदारों के अफ़ाल के लिए अंजाम दिए जाते थे, वहाँ पर भारतीय इदारों के तैयार करदा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किए जा रहे थे और वो तमाम सॉफ्टवेयर रियल टाइम डेटा को इसराइल के साथ शेयर कर रहे थे, जिसके नतीजे में इसराइल की तरफ से पिन पॉइंट एक्यूरेसी के तहत हमले किए गए ईरान पर। अब उस पॉलिसी के तहत भारत को यह शक पैदा हो गया कि जनाब अगर हमने ये कार्रवाई की है तो कहीं ये कार्रवाई हमारे साथ ही ना डल जाए, क्योंकि हमने चीपर साजो सामान के चक्कर के अंदर चाइना से मुख्तलिफ चीज़ें बरामद की हैं, जिसमें ये जो पिन पॉइंट एक्यूरेसी के लिए मिसाइल्स के अंदर जो गाइडेंस सिस्टम लगते हैं वो भी चाइना से इंपोर्ट किए गए और फिर उस सामान को जोड़कर हमने अपने मिसाइल सिस्टम में लगा दिए। अब कहीं ऐसा ना हो कि हम मिसाइल फायर करें जनाब ईस्ट की तरफ, वो चला जाए वेस्ट की तरफ, क्योंकि पीछे से तो कंट्रोल चाइना के पास होगा और चाइना की अगर ये लिंकेजेस दुरुस्त हुए तो वो हमारे सेंसर्स को, हमारे मिसाइल गाइडेंस सिस्टम को जनाब अपनी मर्जी से ऑपरेट करके अपनी मर्जी में अपने ताबे ला सकते हैं। तो ये सूरत हाल उनके लिए बड़ी संगीन थी। उनकी तरफ से ये हुक्मनामा सामने आ गया। अब अगर देखा जाए बुनियादी तौर पर ये एक दिफाई नुक्ता नज़र से हुक्मनामा है, लेकिन इसके ताने बाने बहुत ज़्यादा गहराई में जाकर मुख्तलिफ इक़दामात से मिलते हैं। आपको एक हल्की सी मिसाल देता हूँ। ये जो हमारा इंडस वाटर ट्रीटी था भारत के साथ, इसके तहत 3 दरिया पाकिस्तान के पास आए थे, 3 दरिया जो हैं वो इंडिया के पास चले गए थे। इसमें से एक दरिया है दरियाए सतलुज, ठीक है जी। दरियाए सतलुज जो है वो इंडिया से होता हुआ पाकिस्तान में आता था और फिर पाकिस्तान उस पानी को इस्तेमाल करता था। लेकिन इंडस वाटर ट्रीटी के बाद दरियाए सतलुज, रावी और ब्यास के ये जो चले गए इंडिया के पास। अब रिसेंटली ये जो पहलगाम वाकया है, पहलगाम वाकये के बाद इंडस वाटर ट्रीटी को इंडिया ने एकतरफा तौर पर सस्पेंड कर दिया। बड़े तरीकों से इंडिया को कहा गया कि यार ये वाली हरकतें ना करो, बाज आ जाओ, लेकिन इंडिया बाज नहीं आया। फिर उसके बाद चाइना की तरफ से उनके जो एक इदारा है, उनका जो थिंक टैंक है, उसके जो वाइस प्रेसिडेंट है विक्टर गाओ, उन्होंने इंडियन चैनल्स के ऊपर बैठकर ये बात कही कि जनाब अगर आप पानी रोक देंगे पाकिस्तान का तो आपके बड़े 2-3 दरिया हैं जो आते ही चाइना से हैं, तिब्बत से वो निकलते हैं। चाइना उन पर अगर कंट्रोल कर ले तो आप तो प्यासे मर जाएंगे, क्योंकि जो अपस्ट्रीम पर है मुल्क वो इनफैक्ट पॉलिसीज को या पानी को कंट्रोल करता है। इंडिया मिड स्ट्रीम में है और पाकिस्तान जो है वो एंड स्ट्रीम पे है। लिहाजा तीनों ममालिक अगर एक पॉलिसी के तहत चलेंगे तो हर एक मुल्क को पानी मिलता रहेगा। लेकिन आपने अगर ऐसा किया कि आपने पाकिस्तान का पानी रोक दिया तो फिर चीन आपका पानी रोक देगा। उन्होंने मिसाल दी दरिया ब्रह्मपुत्र की कि दरिया ब्रह्मपुत्र अगर चाइना जो है उसके ऊपर ग्रेटर डैम बना रहा है, 12,000 मेगावाट वहां से बिजली पैदा करनी है चाइना ने दरिया ब्रह्मपुत्र पर। अगर उसका रुख मोड़ दे चाइना तो 40% इंडिया की जो काश्तकारी है, खेती बाड़ी है, वो खत्म हो जाएगी। 33% उनकी बिजली की प्रोडक्शन खत्म हो जाएगी। लेकिन इंडिया को बात समझ में नहीं आई। अब ये बात खबर सामने आई है और खुद इंडियन चैनल्स ये खबर दे रहे हैं। उसका अक्सर आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं इंडियन चैनल्स का, जहां पर यह खबर दी गई है इंडियन चैनल्स की तरफ से कि चीन ने दरिया सतलुज का पानी रोक दिया, ठीक है जी। और दरिया सतलुज में जो कि तिब्बत से निकलता था उसमें पानी के बहाव में आई है 75% कमी।
75% कमी का मतलब ये है कि वो डैम जो कि दरिया सतलुज के ऊपर इंडिया ने बनाया था अरुणाचल प्रदेश के अंदर, वो डैम खुश्क हो गया। चैनल ने उस डैम की भी तस्वीरें दिखाई। उसके साथ साथ जब पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया गया था इंडिया की तरफ से नाम नेहाद ऑपरेशन सिंदूर के चक्कर में, तो उसके बाद इंडिया ने चाइना से इंपोर्ट्स बंद कर दी थी और एक्सपोर्ट्स भी बंद कर दी थी, जिसके जवाब में चाइना ने ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं वो और अर्थ मैग्नेट्स जो हैं वो उन्होंने इंडिया को एक्सपोर्ट करने पर पाबंदी लगा दी थी, जिस पर इंडिया की ऑटो इंडस्ट्री बैठ गई थी। तो इसका मतलब यह है, ये जो मिसालें मैंने आपको दी हैं ये बज़ाहिर इक़दामात कुछ होते हैं और उनके जो असरात हैं वो बड़े मुख्तलिफ अंदाज से सामने आते हैं। भारत की तरफ से ये जो दिफाई पुर्ज़ाजात को अपने सिस्टम से हटाने का फैसला है, ये इन्हीं इक़दामात के पर्सपेक्टिव में ही इसको देखा जाना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ सामने आई है, आज मैंने एक खबर देखी, उस खबर में ये सामने आई है चीनी मीडिया के मुताबिक, और उन्होंने उसकी एक एनिमेटेड वीडियो भी जारी किया जिसका अक्सर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें चीन ने दुश्मन के पावर प्लांट्स को नाकाम बनाने के लिए ब्लैकआउट बम तैयार किया है। चीनी मीडिया के मुताबिक ये नया हथियार दुश्मन के कमांड एंड कंट्रोल और बिजली के निज़ाम को मफलूज करने के लिए मौसर हथियार है। और एनिमेटेड वीडियो में ये दिखाया गया है कि किस तरीके से बम आता है, बम फटता है, बम के बाद जनाब मुख्तलिफ छोटे छोटे उसमें से वो निकलते हैं उसकी बाई प्रोडक्ट्स, और वो जाकर बिजली के निज़ाम को दरम बरम कर देते हैं। ये जो ब्लैकआउट बम है इसका आम बमों की तरह फटने से धमाका नहीं होता, बल्कि ये EMP बम की तर्ज पर इसको बनाया गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स, और उस पल्स के जरिए जो शॉकवेव निकलती है वो शॉकवेव बिजली के सारे निज़ाम को दरम बरम करके रख देती है। ये बात बताई गई है इस खबर में कि जनाब जैसे ही वो ज़मीन से टकराता है तो वो 90 छोटे सब म्यूनिशंस का इखराज करता है, जो बाद में फ़ज़ा में बुलंद होकर इंतहाई बारीक कार्बन फाइबर्स फैलाता है। ये कार्बन फाइबर्स जो हैं बिजली की तारों से टकराते हैं और शॉर्ट सर्किट करके बिजली के निज़ाम को मुअत्तल कर देते हैं, जो तकरीबन 10,000 मुरब्बा मीटर के इलाके को मुतासर करता है। चीनी मीडिया ने इस हथियार का असल नाम और तकनीकी तफसीलात नहीं बताई, अलबत्ता उनका यह कहना है कि ये EMP पल्स के तौर पर ही काम करता है और उसी तरीके से आगे बढ़ता है। अब ये वाला जो हथियार है ख़ास तौर पर, अब एक लम्हे के लिए मैं आपको वापस लेके जाऊंगा माजी में, जब 9 और 10 मई को दरमियानी शब भारतीय हमले के जवाब में पाकिस्तान ने काउंटर अटैक किया था इंडिया पर, तो क्या हुआ था? पाकिस्तान ने साइबर अटैक करके उनका 70% जो ग्रिड हैं उनको ऑफ कर दिया था। यानी मुंबई शहर में, दिल्ली शहर में बिजली नहीं थी, और उनके इस अमल के नतीजे में कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम जो था इंडिया का वो बैठ गया था। ये पाकिस्तान ने साइबर अटैक किया था। अब एक लम्हे के लिए हम फर्ज कर लेते हैं कि ये जो बम है ब्लैकआउट बम, जिसकी खबर मैंने अभी आपके साथ शेयर की है, ये पाकिस्तान के साथ कोई ज्वाइंट वेंचर हो जाता। माजी के अंदर भी बड़े हमारे ज्वाइंट वेंचर्स हुए हैं। हमने माइक्रोवेव हथियार जो बनाए हैं वो चाइना के ताउन से बनाए ना, इंडिया की तरफ से। याद है आप ऑपरेशन सिंदूर के दौरान ड्रोन्स आ रहे थे पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान नीचे से बैठ बैठ कर ही उन ड्रोन्स को तबाह कर रहा था अपने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के जरिए। ये माइक्रोवेविंग के जरिए उनकी सिग्नल्स की जैमिंग हो रही थी और वो ड्रोन से नीचे आ रहे थे बेकार होकर। तो वो सारी की सारी टेक्नोलॉजी जो है, इसी तरीके से JF-17 थंडर, ये जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर है ना चाइना की तरफ से पाकिस्तान को, और पाकिस्तान ने उसके बाद फिर अगला लेवल की चीज बनाई। अगर ये ब्लैकआउट बम पाकिस्तान के हाथ आ जाए और पाकिस्तान जनाब ये 4 बम छोड़ दे इंडिया पर, तो उनका तो कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम टोटली बैठ जाएगा, खत्म हो जाएगा, क्योंकि ना बिजली होगी ना उसका कोई बैकअप। देखें मेन स्ट्रीम के ऊपर बिजली मेन तारें जो हैं वो ख़त्म हो गई, आप उसको बैकअप जनरेटर्स के ज़रिए भी चलाने की कोशिश करेंगे तो बिजली की तारों में से गुजर के जाना है ना उस सिस्टम ने। अब ये तो नहीं है कि इंडिया का कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम एक हल्के से 6 kVA या 10 kVA या 300 kVA के जनरेटर्स के ऊपर चलेगा, ऐसा मुमकिन नहीं है। ये तमाम की तमाम चीज़ें ग्रिड के साथ जो है ना वो इंटरलिंक होती है, उसके बगैर ये चल नहीं सकती। तो फिर इसके असरात जो हैं वो बहुत देरपा और बहुत जो है ना तवील होते हैं, और ऐसी सूरत हाल में वॉर लाइक सिचुएशन के अंदर इस तरह के सिस्टम को चोक कर देना ब्लैकआउट पल्स के जरिए, तो ये तो
بالکل ہی پٹھا بٹھا دیتا ہے سسٹم کا. تو اب جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ انڈیا اور چائنا انفیکٹ ایک دوسرے کے ہمیں آمنے سامنے آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور وجہ ہے پاکستان. چائنا نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کر دیا ہے کہ چائنا پاکستان کی علاقائی سالمیت کو کسی بھی طریقے سے متاثر نہیں ہونے دے گا. چائنا پاکستان کے پیچھے نہیں کھڑا، چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. اور چائنا کا ساتھ کھڑے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بھارت انفیکٹ پاکستان کا مقابلہ نہیں کرے گا. ماضی میں بھی اس نے پاکستان کا مقابلہ نہیں کیا تھا 9 اور 10 مئی کو، 6 اور 7 مئی کو اس نے چائنا کا مقابلہ کیا تھا. بھارت کے ایک بڑے معروف دفاعی تجزیہ نگار ہیں پراوین سہانی. کل میں نے ان کا ایک کلپ دیکھا، اس کے اندر وہ یہ کلپ کے اندر کہہ رہے تھے کہ میں جب پیدا ہوا تھا نا، پروین سہانی صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جب میں پیدا ہوا تھا تو اس وقت سے ہم سن رہے ہیں کہ پاکستان ختم ہونے جا رہا ہے. انہوں نے کہا میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں، لیکن پاکستان نہ صرف موجود ہے بلکہ اب پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گیا ہے. اور اس مضبوطی کی وجہ ہے پاکستان کی جغرافیکل لوکیشن اور اس کا چائنا کے ساتھ اتحاد. چائنا کا جس طریقے سے پاکستان کے ساتھ آئرن کلیڈ ہے، وہ اس بات کو اسٹیبلش کرتا ہے کہ بھارت نے جو ماضی میں 2019 میں غلطی کی تھی اور آپریشن سندور میں غلطی کی تھی، اس کا خمیازہ اس کو بھگتنا پڑتا ہے. بھارت کو اب اگر یہ وہ سمجھتا ہے کہ وہ پاکستان کو کوئی نقصان پہنچا دے گا، پروین سہانی کہہ رہے ہیں، تو وہ پاکستان کو نقصان نہیں پہنچائے گا بلکہ خود بھارت کو نقصان ہوگا، جس کا عملی ثبوت ہم نے آپریشن سندور کے اندر دیکھا. انہوں نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا کہ پاکستان کی فضائیہ نے اپنی سپریمیسی کو اس پورے ریجن کے اندر اسٹیبلش کر دیا ہے، اور پاکستان کا جو اسکول آف ایوییشن ہے ایوانوکس کا، اس نے جس طریقے سے یہ جو ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس الیکٹرانک وارفیئر کو مرج کیا ہے، وہ بہت ہی زیادہ تحسین کا سبب ہے. دیکھیں تعریف وہی ہوتی ہے جو دشمن کرے. پروین سہانی صاحب اگر درست بات کرتے ہیں، پاکستان کے حق میں بات کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی بھارت کے ساتھ محبت ختم ہو جائے گی. وہ اپنی حکومت کو ان کی پالیسیز کے مطابق آئینہ دکھا رہے ہیں کہ آپ غلط ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں پاکستان کو. پاکستان اتنا گیا گزرا نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ پاکستان کی گورننس سسٹم کے اندر ویکنیسز موجود ہیں، پاکستان کے سسٹم کے اندر لیکیجز موجود ہیں، کرپشن یہاں پر موجود ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بالکل ہی اب ہتھیار پھینک دے گا انڈیا کے سامنے. ایسا نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا انفیکٹ بھارتی اقدامات پاکستان کو سپورٹ ایکسٹینڈ کرنے کے حوالے سے چائنا کے اوپر یہ رد عمل ہے جو وہ سامنے آیا ہے ان اقدامات کے ذریعے جو کہ بھارت کی طرف سے کیے گئے ہیں کہ دفاعی ساز و سامان میں سے چائنا کی تیار کردہ چپس، چائنا کے بنے ہوئے سینسرز، کٹس اور باقی تمام چیزیں وہ وہاں سے نکال دی جائیں تاکہ ہمارا سسٹم محفوظ ہو جائے. لیکن یہ دیوانے کا خواب ہے، کیونکہ آلٹرنیٹ کیا ہے؟ یہ جو سامان چائنا سے بھارت نے امپورٹ کر کے اپنے دفاعی مراکز کے اندر لگائے، میزائل سسٹمز کے اندر لگائے، کمیونیکیشن سسٹمز کے اندر لگائے، اس وجہ سے تھے کہ یہ کاسٹ ایفیشنٹ تھے. اگر یہ پرزے نکال دیے جائیں، یہ جو چائنا کا الیکٹرانک سسٹم ہے، یہ اگر وہاں سے نکال دیا جائے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ میرا خیال ہے کہ وہ کھوپڑی خالی ہے ان کو سمجھ نہیں ہے کہ یہ سسٹم اگر وہاں سے نکل گیا تو جب تک نیا سسٹم آئے گا، نئے پرزے آئیں گے، وہ وہاں پر انسٹال ہوں گے، تو اس وقت تک بھارت کا جو سارے کا سارا دفاعی نظام ہے وہ تو بکھر گیا نا، وہ تو ان ایفیشنٹ ہو گیا، غیر مؤثر ہو گیا کسی بھی صورتحال میں. اور پھر آپ کی ضروریات کے مطابق سامان انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر اویلیبل ہے یا نہیں ہے، یہ بھی دیکھنا ضروری ہے. اور اگر اویلیبل ہے تو کیا وہ کاسٹ آپ برداشت کر سکیں گے؟ اس کو ہنگامی بنیادوں پر تیار کروا کر واپس لا کر انڈین سسٹمز کے اندر لگانا یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے کہ آپ پورے کا پورا اپنے ڈیفنس سسٹم کو اوور آل کر دیں گے راتوں رات، یوں چٹکی بجاتے ہی کہ جناب یہ پرزے نکالو، یہ پرزے آ گئے، یہاں پہ فٹ کر دو، 24 گھنٹے کے اندر ہمارا نظام آپریشنل ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہو سکتا. البتہ
یہ اگر ان کی خواہش ہے تو پھر اس خواہش کے مطابق ہی چیزوں کو لے کے آگے چلنا چاہیے. اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ حالیہ جو اقدام بھارت کی طرف سے سامنے آیا ہے اس کے نتیجے میں ان کے جو کیمرہ موڈیولز ہیں, ان کے جو جی پی ایس موٹرز ہیں, ڈی جے آئی ہے, یا یہ جو چینی سسٹم سینسرز انہوں نے ڈیٹا لنکس, ٹریجیکٹری موڈیولز, انٹیگریشن موڈیولز, سافٹ ویئر کوڈز, بیک ڈور, یہ جو انہوں نے انٹرسیپشن کی بنیاد پر انہوں نے یہ تمام چیزیں نکالی ہیں, یہ تمام چیزیں دوبارہ اس سسٹم میں آنے سے ہی ان کا سسٹم اب فنکشنل ہوگا نا, ادروائز تو وہ فنکشنل نہیں ہوگا. اور اس کے فوری نکالنے سے ان کی پرفارمنس میں بھی کمی آئے گی, ڈیولپمنٹ ڈیلیز بھی ہوں گے اور لاگت میں اضافہ بھی ہوگا. اور مقامی طور پر اگر وہ کہیں کہ جناب ہم یہ مقامی طور پر پرزے بنائیں گے تو یہ بہت زیادہ ٹائم کنزیومنگ ہے, کیونکہ ابھی تک تیجس نہیں بنا سکے وہ, جو انہوں نے ایک نیا جنگی طیارہ بنانا تھا. تو اس چکر کے اندر وہ اپنا پورے کا پورا نظام جو ہے وہ اس کو غیر مؤثر کر دیں گے. البتہ یہ ضرور ہے کہ بھارت کو انفیکٹ اس وقت جو عالمی تنہائی کا سامنا ہے, بھارت کا یہ اقدام مغرب کو, امریکہ کو خوش کرنے کے مترادف ہو سکتا ہے کہ بھارت یہ کہے کہ جناب آپ کی چین کے ساتھ لڑائی ہے, ہم نے بھی دیکھیں آپ کا ساتھ دیا ہے, ہم برکس اور کوارڈ کے جو ہے وہ برکس میں ہم چائنا کے ساتھ ہیں, کوارڈ میں ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن ہم نے چائنیز سسٹم کو اپنے اس میں سے نکال دیا, ڈیفنس سسٹم سے. اب آپ خوش ہیں, وہ کہیں گے ہاں جی آپ نے بڑا اچھا کام کیا ہے, کیونکہ چائنا کے ساتھ ہماری لڑائی بنتی ہے. اور اس چکر کے اندر وہ اپنی یہ جو سفارتی تنہائی ہے اس گیم کے لیے وہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ مغرب کی سپورٹ لے سکتے ہیں, ادروائز ایسا نہیں ہو سکتا. البتہ پاکستان کے لیے اس سارے عمل میں بھی بہت اچھے چانسز موجود ہیں, کیونکہ پاکستان کا آلریڈی چائنا کے ساتھ کلیبریشن موجود ہے, اور اس کلیبریشن کے نتیجے میں پاکستان جو ہے وہ مزید قریب ہوگا چائنا کے, اور چائنا اس رد عمل کے طور پر پاکستان کو جدید ترین ٹیکنالوجیز جس طریقے سے ماضی میں چائنا کی طرف سے فراہم کیے گئے ہیں وہ اب اس مزید سسٹم کو پاکستان کے ساتھ شیئر کرے گا. اور اس اعتبار سے پاکستان کی جو ڈیفنس ہے وہ نہ صرف اور زیادہ مضبوط ہوگی بلکہ جدید ترین ہتھیار, جس میں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مائکرو ویو ہتھیار, اگر مائکرو ویو ٹیکنالوجی آلریڈی پاکستان کے ساتھ شیئر کی ہوئی ہے چائنا نے, لیکن اگر مزید شیئرنگ ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں ڈرون وار کا تو خاتمہ ہو جائے, کیونکہ وہ جو سویم آتے ہیں ڈرونز کے وہ اس مائکرو ویو ٹیکنالوجی کے ذریعے فضا میں ہی ناکارہ کیے جا سکتے ہیں, ان کو ٹارگٹ تک پہنچنے کی وہ جو ہے ہمت نہیں ہو پائے گی مائکرو ویو ٹیکنالوجی اگر پاکستان کے پاس آ گئی. البتہ اس ساری صورتحال میں یہ جو بھارتی اقدام ہے یہ محض دریائے ستلج کا پانی روکنے کا اور پاکستان کی سپورٹ کرنے کا جو شاخسانہ مجھے نظر آ رہا ہے. البتہ وہ کہتے ہیں نا کہ جب مت بندے دی وجہ تے پھر کی کیتا جا سکتا ہے, یہ صورتحال اس وجہ سے بھارت کے سامنے ہے کہ وہ اس وقت دنیا میں تنہا ہے اور وہ اپنی تنہائی دور کرنے کے لیے کسی حد تک بھی جانے کو تیار ہے. اپنی رائے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.